अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको एक ऐसे सफर पर ले चलते हैं जो 1400 साल से भी पहले अरब के सहरा में शुरू हुआ, लेकिन जिसकी रोशनी आज भी दुनिया भर में करोड़ों दिलों को रोशन किए हुए है। जी हाँ, ये कहानी है अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। एक ऐसी दास्तान जो सरापा हिम्मत है, हिम्मत की मिसाल है और पूरी इंसानियत के लिए रहनुमाई का सरचश्मा है। तो इस पूरी दास्तान की बुनियाद क्या है? इसकी बुनियाद कुरान की इस एक आयत में छुपी है, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का मकसद बयान करती है। अल्लाह ताला फरमाता है कि आपको सिर्फ एक कौम या एक जमाने के लिए नहीं, बल्कि तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा गया। बस यही वो मरकजी ख्याल है, यही वो महवर है जिसके गिर्द आपकी पूरी जिंदगी घूमती है। हमारी कहानी का आगाज होता है मक्का के शहर से। जरा तसव्वुर कीजिए, एक ऐसा मुआशरा जहां ताकत ही सबसे बड़ा कानून थी, जहां बेटियों की पैदाइश को बायसे शर्म समझा जाता था और जहां खुद अल्लाह के घर काबे के अंदर 360 बुत रखे हुए थे। इसी गहरी तारीकी में तारीख एक ऐसे नूर के तुलू होने का इंतजार कर रही थी जो हर चीज को बदल कर रख देने वाला था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश वो भी किसी आम साल में नहीं हुई, बल्कि उसी मशहूर साल में हुई जिसे आमुल फील यानी हाथियों का साल कहा जाता है। ये वही साल था जब अल्लाह ने नन्हे परिंदों अबाबीलों के जरिए अपने घर काबा को एक बहुत बड़े लश्कर से महफूज रखा था। गोया कायनात खुद इस घर को इस अजीम हस्ती के लिए तैयार कर रही थी जिसकी आमद का सबको इंतजार था। देखिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का आगाज ही आजमाइशों से भरा था। पैदाइश से पहले ही वालिद का साया सर से उठ गया। सिर्फ 6 साल की उम्र में वालदा भी हमेशा के लिए जुदा हो गईं और 8 साल की उम्र में शफीक दादा भी ये दुनिया छोड़ गए। लेकिन इसमें भी अल्लाह की हिकमत थी। वो आपको शुरू से ही सिखा रहा था कि भरोसा सिर्फ और सिर्फ उसी की ज़ात पर करना है। और हर मुश्किल में अल्लाह ने आपके लिए आपके चचा अबू तालिब जैसे मोहब्बत करने वाले दिलों का इंतज़ाम भी कर दिया। बचपन में ही एक ऐसा वाक़या पेश आया जो एक मौजज़ा था, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गैर मामूली मुस्तकबिल की खबर दे रहा था। जब आप देहात में अपनी दाई हुलीमा के पास थे तो 2 फरिश्ते इंसानी शक्ल में आए। उन्होंने आपका सीना मुबारक खोला, आपके दिल को निकाला और इसे जमजम के पानी से धोकर हर तरह की बुराई से पाक कर दिया। ये एक तरह का इलाही ऐलान था कि ये दिल अब दुनिया की रहनुमाई के लिए तैयार किया जा रहा है। जब उम्र सिर्फ 12 साल हुई तो आपने अपने चचा अबू तालिब के साथ एक लंबे तिजारती सफ़र पर जाने की ख्वाहिश का इजहार किया। लेकिन क्या ये सिर्फ एक तिजारती सफ़र था? जी नहीं, इस सहरा के सफ़र में एक ऐसी मुलाकात छुपी थी जो आपकी नबूवत की पहली वाज़ेह निशानी बनने वाली थी। इस सफ़र के दौरान इनका काफिला एक ईसाई राहिब बहीरा की खानका के पास रुका। बहीरा ने अपनी किताबों में आखिरी नबी की जो निशानियां पढ़ी थीं, जैसे बादल का साया करना, दरख्तों का सजदे में झुक जाना, जब उसने वो सब इस बच्चे में देखें तो वो फौरन पहचान गया। उसने अबू तालिब को अलग ले जाकर कहा, इस बच्चे को फौरन वापस ले जाओ और इसकी हिफाजत करो, क्योंकि ये कोई आम बच्चा नहीं, ये तमाम जहानों का सरदार और अल्लाह का आखिरी नबी है। जवानी की दहलीज पर कदम रखते ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार पूरे मक्के के लिए एक मिसाल बन गया। लोग आपको सादिक यानी सच बोलने वाला और अमीन यानी अमानतदार कहकर पुकारते थे। लेकिन दुनिया की इस कामयाबी के बावजूद आपका दिल मुआशरे में फैले शिर्क और नाइंसाफ़ी से बेचैन रहता था, और इसी बेचैनी में आप तन्हाई में अपने रब को याद करने लगे। तो आपने शहर के शोर से दूर गारे हिरा को अपना ठिकाना बना लिया, जहां आप कई कई रातें इबादत और गौर व फिक्र में गुजारते। नबूवत की आमद का पहला इशारा सच्चे ख्वाबों की शक्ल में मिला। आप जो भी ख्वाब देखते वो सुबह की रोशनी की तरह बिल्कुल सच साबित होता। और फिर रमज़ान की एक मुबारक रात, वो लम्हा आ ही गया जो इंसानी तारीख का रुख हमेशा के लिए बदलने वाला था। उसी गार में फरिश्ता जिब्राइल अलैहिस्सलाम पहली बार इंसानी शक्ल में जाहिर हुए और आपसे कहा, इक़रा यानी पढ़ो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घबराकर जवाब दिया, मैं तो पढ़ना नहीं जानता। फरिश्ते ने आपको पकड़ा और इतनी जोर से भींचा कि आपकी हिम्मत जवाब दे गई, और फिर छोड़कर दोबारा कहा, पढ़ो। तीसरी बार ऐसा करने के बाद जब फरिश्ते ने कुरान की पहली 5 आयात पढ़ीं तो वो अल्फाज सीधे आपकी रूह में उतर गए। इस अजीम और भारी तजुर्बे के बोझ से कांपते हुए आप घर पहुंचे और अपनी अहलिया हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा से कहा, मुझे कंबल उड़ा दो, मुझे कंबल उड़ा दो। जब आपने सारा वाक़या सुनाया तो उन्होंने तारीख़ के वो सुनहरे अल्फाज कहे जो आपके किरदार की सबसे बड़ी गवाही हैं। उन्होंने फरमाया, अल्लाह की कसम, अल्लाह आपको कभी रुस्वा नहीं करेगा, क्योंकि आप रिश्तेदारों का ख्याल रखते हैं, हमेशा सच बोलते हैं और कमज़ोरों का बोझ उठाते हैं। वो पहली हस्ती थी जो आप पर ईमान लाईं। वही के बाद
اب دعوت کا آغاز ہوا۔ چونکہ پیغام توحید کا تھا جو مکہ کے مشرکانہ نظام سے براہ راست ٹکراتا تھا، اس لیے ابتدائی 3 سال یہ دعوت بہت خفیہ طور پر دی گئی۔ سب سے پہلے ایمان لانے والوں میں آپ کی اہلیہ حضرت خدیجہ، آپ کے بہترین دوست حضرت ابو بکر، آپ کے چچا زاد بھائی حضرت علی اور آپ کے آزاد کردہ غلام حضرت زید رضی اللہ عنہم شامل تھے۔ پیغام بہت سیدھا، صاف اور انقلابی تھا کہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرو، تمام انسانوں کے درمیان انصاف قائم کرو اور اپنے ہاتھوں سے بنائے ہوئے بتوں کو پوجنا چھوڑ دو۔ لیکن یہ پیغام مکے کے سرداروں کو اپنی چودراہٹ کے لیے ایک کھلا چیلنج لگا، اور بس انہوں نے اس آواز کو دبانے کے لیے ہر ممکن کوشش شروع کر دی۔ جب دعوتیں عام ہوئیں تو مکہ کی سرزمین مسلمانوں کے لیے تنگ کر دی گئی۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو دہکتی ریت پر لٹایا گیا، حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ کو اسلام کی پہلی شہید ہونے کا شرف ملا، اور خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نماز کی حالت میں گندگی پھینکی گئی۔ ظلم کی انتہا تو تب ہوئی جب 3 سال تک آپ کے پورے خاندان کا مکمل سماجی بائیکاٹ کر دیا گیا، یہاں تک کہ کھانے پینے کو بھی کچھ میسر نہ تھا۔ 13 سال کی مسلسل جد و جہد اور صبر کے بعد جب مکہ میں ظلم انتہا کو پہنچ گیا تو امید کی ایک کرن یثرب شہر سے طلوع ہوئی، جسے بعد میں مدینہ النبی کا نام ملا۔ وہاں کے کچھ سمجھدار لوگوں نے اس پیغام کو دل سے قبول کیا، اور یہ اسلامی تاریخ کے ایک بالکل نئے باب کا آغاز تھا۔ پھر اللہ کا حکم آیا اور مسلمانوں نے اپنا گھر بار، اپنی جائیداد، سب کچھ مکہ میں چھوڑ کر مدینہ کی طرف ہجرت کی۔ لیکن یاد رکھیے، یہ صرف جان بچانے کے لیے بھاگنا نہیں تھا، بلکہ یہ ایک نئے معاشرے کی بنیاد رکھنے کا ایک سوچا سمجھا منصوبہ تھا، ایک ایسی جگہ جہاں اسلام صرف عقیدہ نہ ہو بلکہ ایک مکمل نظام زندگی بن کر ابھرے، اور یہی ہجرت اسلامی کیلنڈر کا نقطہ آغاز بنی۔ مدینہ پہنچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے ایک ایسے معاشرے کی بنیاد رکھی جو تاریخ میں ایک مثال بن گیا۔ آپ نے مکہ سے آئے مہاجرین اور مدینہ کے انصار کو بھائی بھائی بنا دیا، مسجد نبوی کو صرف نماز کی جگہ نہیں بلکہ کمیونٹی کا مرکز بنایا، اور یہودیوں سمیت شہر کے تمام قبائل کے ساتھ مل کر میثاق مدینہ نامی ایک آئین تیار کیا جو سب کے حقوق کا ضامن تھا۔ لیکن مکہ کے سرداروں کو مسلمانوں کا یہ پرامن معاشرہ بھی ایک آنکھ نہ بھایا۔ انہوں نے مدینہ پر حملے کی دھمکیاں دینا شروع کر دیں، اور اب مسلمانوں کے پاس اپنے دفاع کے سوا کوئی اور چارہ نہیں بچا تھا۔ یہیں سے غزوات یعنی دفاعی جنگوں کا سلسلہ شروع ہوا۔ ہجرت کے صرف 2 سال بعد بدر کے میدان میں حق اور باطل کا پہلا بڑا ٹکراؤ ہوا۔ ایک طرف 1000 کا مسلح لشکر اور دوسری طرف صرف 313 نہتے مسلمان، لیکن جب دل ایمان سے لبریز ہوں تو تعداد کوئی معنی نہیں رکھتی۔ اللہ کی مدد سے مسلمانوں کو ایسی شاندار فتح نصیب ہوئی جس نے تاریخ کا دھارا ہی موڑ کر رکھ دیا۔ اگلے ہی سال قریش نے بدر کا بدلہ لینے کے لیے احد کے پہاڑوں میں مسلمانوں کو آ گھیرا۔ جنگ کے شروع میں مسلمان جیت رہے تھے، لیکن فتح کو قریب دیکھ کر تیراندازوں کے ایک دستے نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم نظر انداز کر دیا اور اپنی جگہ چھوڑ دی۔ بس اس ایک غلطی نے جیتی ہوئی جنگ کا پانسا پلٹ دیا۔ احد کا دن قیامت تک کے لیے یہ سبق دے گیا کہ کامیابی صرف اور صرف اطاعت میں ہے۔ 8 سال گزر گئے، قریش نے امن کا معاہدہ توڑا، اور اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 10,000 قدسیوں کے لشکر کے ساتھ اپنے شہر مکہ واپس لوٹ رہے تھے۔ لیکن یہ کوئی بدلہ لینے والا مارچ نہیں تھا، یہ رحمت اور معافی کی ایک ایسی بے مثال تاریخ رقم کرنے والی واپسی تھی جو دنیا نے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ مکہ بغیر کسی لڑائی کے فتح ہو گیا۔ آج وہ تمام لوگ آپ کے سامنے مجرم بن کر کھڑے تھے جنہوں نے 13 سال تک آپ پر ظلم کے پہاڑ توڑے تھے۔ سب کی نظریں جھکی ہوئی تھیں اور وہ سزا کا انتظار کر رہے تھے، لیکن رحمت للعالمین نے وہ تاریخی جملہ ارشاد فرمایا جو انسانیت ہمیشہ یاد رکھے گی: لا تثریب علیکم اليوم اذهبوا فانتم الطلقاء۔ آج تم پر کوئی الزام نہیں، جاؤ تم سب آزاد ہو۔ یہ طاقت کی انتہا پر عاجزی اور معافی کی سب سے بڑی مثال ہے۔ یہ پورا سفر ہمیں اس ایک سوال پر لا کر چھوڑ دیتا ہے کہ ایک لیڈر اپنی سب سے بڑی حتمی فتح کے لمحے میں دنیا کو کیا سکھا سکتا ہے؟ جواب ہے انتقام نہیں بلکہ معافی، طاقت کا غرور نہیں بلکہ عاجزی۔ اور یہی وہ عظیم ورثہ ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے رہتی دنیا تک تمام انسانوں کے لیے چھوڑا ہے۔ اگر آپ کو سیرت نبوی کا یہ مختصر جائزہ پسند آیا تو اس پیغام رحمت کو آگے بڑھانے میں ہماری مدد کریں۔ اس بیان کو لائک کریں، اسے دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور ڈین ٹیلز کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم مل کر ایسی مزید کہانیاں سن اور سنا سکیں۔